अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बिब्लियोथेरापिस्ट। उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है हिजाब अस्कलम आमना खान। एपिसोड 23। उसने अपने दिल पे हाथ रखते हुए दांतों को मींच के कहा, जैसे उसका दर्द अब गुस्से में बदलता हो। क्यों नहीं है जायज़ वजह? काफिर और मुसलमान की भी शादी हुई है। फ़िरौन की भी शादी तो एक मुसलमान औरत से हुई थी। तुम तो फिर भी मुसलमान हो। हम एक कलमा पढ़ते हैं, और जो कलमा तैयबा पढ़ ले, जो अपनी ज़ुबान से खुदा की वहदानियत का इकरार कर ले, उसके महबूब को आखिरी मान ले, वो मुसलमान ही होता है। और फिर कुरान पाक में तुमने नहीं पढ़ा, आज तुम्हारे लिए सारी पाक चीज़ें हलाल कर दी गई हैं। अहल किताब का खाना तुम्हारे लिए हलाल है और तुम्हारा खाना उनके लिए, और महफूज औरतें भी तुम्हारे लिए हलाल हैं, ख्वाह वो अहल ईमान के गरवा से हो या उन कौमों में से जिनको तुमसे पहले किताब दी गई थी, बशर्ते तुम उनके महर अदा करके निकाह में उनके मुहाफ़िज़ बनो, ना ये कि आज़ाद शहूद रानी करने लगो या चोरी छिपे आशनाइयाँ करो। और जो किसी ने ईमान की रोश पर चलने से इनकार किया तो उसका सारा कारनामा ज़िंदगी ज़ाया हो जाएगा और वो आखिरत में दिवालिया होगा। अल कुरान सूरत नंबर 5 अल-माइदा आयत नंबर 5। देखो वजी, यहाँ साफ साफ अल्लाह पाक ने लिखा है कि एक मर्द एक यहूदी लड़की से भी शादी कर सकता है, बशर्त ये होती है वो सिर्फ शादी करके अपना ईमान उसके हवाले ना करे, और जो बच्चे होंगे वो अपने बाप के मज़हब पे चलें, वो अपनी बीवी की किसी भी मजहबी तकरीब में ना जाए, और बीवी यहूदी है तो वो बीवी के साथ मंदिर न जाए, अगर बीवी ईसाई है तो वो चर्च न जाए, अपनी बीवी को जाने से मना भी ना करे और ख़ुद भी ना जाए, और ना ही अपनी औलाद को छोड़े। अभी यहाँ बात यहूदी और मुसलमान की नहीं हो रही, ना वो यहूदी और ना ईसाई है, वो मुसलमान है। और जो मैं हूँ, हमारा माशरा कभी हमारे रिश्ते को कबूल करेगा? आजकल के लोग तो हमें मुसलमान भी नहीं समझते। हमारा माशरा कभी भी हमें दोनों को साथ कबूल नहीं करेगा। अभी अल्लाह पाक ने आयत तभी तो नाजिल की है ना कि हम लोग समझें। अब वो एक एक फ़िरका तो नहीं लिख सकते कि ये लोग समझ जाएं कि हिंदू, ईसाई, बरेलवी, देवबंदी सबसे शादी जायज़ है। लोग इसी को समझते हैं जो वो पढ़ते हैं। आप ही सब कुछ लिखा है, मगर ये कहाँ लिखा है एक शिया सुन्नी का निकाह जायज़ है। ज़री दरवाज़ा खोलो, कब से तुम्हें आवाज़ें दे रही हूँ मैं। ज़री, क्या हुआ है अम्मा? देखो ना शहाब, कब से दरवाज़ा खटखटा रही हूँ, मगर ज़री दरवाज़ा ही नहीं खोल रही और ना ही कुछ जवाब दे रही है। उन्होंने अपने माथे का पसीना साफ करते हुए कहा, अम्मा ना परेशान हो आप, सोई होगी वो, तभी तो नहीं बोल रही। इतनी भी क्या गहरी नींद, मेरे तो दिल को कुछ हो रहा है। खुदा खैर करे, अल्लाह सब ठीक करे बस। ज़री, वो दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से खटखटाने लगा, जैसे उसके भी दिल ने एक बुरी खबर का इल्हाम दिया हो। क्या हुआ है, इतना ज़ोर ज़ोर से क्यों चिल्ला रहे हो तुम माँ बेटे? अब की बार उनकी आवाज़ों पे इब्राहिम साहब अपने कमरे से बाहर आए थे और वहीं खड़े हो गए जहाँ पहले से वो दोनों खड़े थे। ज़रमीना दरवाज़ा नहीं खोल रही है, ना ही कुछ बोल रही है। अम्मा का ज़ब्त एकदम जवाब दे गया और वो रोते रोते उनको बताने लगी, सुल्तान जी बाबाजान। वो जो बाहर से अभी ही अंदर आया था, बाप की आवाज़ पे दौड़ता दौड़ता उनके पास आया, भाई के साथ मिलकर दोनों दरवाज़ा तोड़ो। न जाने उनके दिल में क्या अटका था जो बगैर सुने और बगैर कुछ बोले उन्होंने दरवाज़ा तोड़ने का हुक्म सादिर कर दिया था। बाबा जान, मेरे कमरे में दूसरी चाबी है इसकी, मैं लाता हूँ। वो भागता भागता अपने कमरे में गया और चाबी के साथ वापस आया। जल्दी खोलो सुल्तान, जल्दी करो। जी अम्मा, अब परेशान नहीं हो, मैं खोलता हूँ। उसने माँ की तरफ देखा और ज़ोर से दरवाज़ा पीछे किया। ज़रमीना मेरी बच्ची। वो जल्दी जल्दी उसके पास गई, जो दरवाजे के साथ बेजान लेटी थी, आंखें बंद थी, मुँह से सफ़ेद झाग निकल रही थी जिसने हरकत करना छोड़ा हुआ था। ज़रमीना, उसको ऐसे पड़ा देख के सब उसके पास ज़मीन पे बैठे। आज पहली दफ़ा इब्राहिम साहब के हाथ काँपे। अगर उनका बेटा ऐसे उनके सामने पड़ा होता तो वो सब्र कर लेती, मगर ये उनकी बेटी थी जो उनके सामने ज़मीन पे पड़ी थी। एक मर्द अपनी बेटी से ज़्यादा इस दुनिया में
کسی عورت سے محبت نہیں کرتا، بیٹی کے لیے اس کے دل میں ایک خاص محبت ہوتی ہے۔ وہ اس کے پاس زمین پہ بیٹھے، بغیر بولے، بغیر کچھ سنے، آج ایک باپ اپنی بیٹی کو دیکھ رہا تھا، اس کی بند آنکھیں دیکھ رہا تھا، اس کے منہ سے نکلتی سفیدی دیکھ رہا تھا۔ شہاب اٹھاؤ بہن کو، سلطان گاڑی نکالو۔ وہ اس وقت ان دو جملوں سے آگے کچھ نہ بول سکے۔ وہ جو ایک سخت انسان تھا، جس کے سامنے بولتے ہوئے 100 بار سوچنا پڑتا تھا، اس وقت وہ صرف ایک باپ تھا، ایک بیٹی کا باپ۔ وجی، تم نے اس کو کیوں نہیں بتایا پہلے کہ ہمارا کیا مسلک ہے، کیا سوچ ہے؟ فاطمہ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جو زمین پہ پڑے آنکھیں بند کیے لیٹا ہوا تھا۔ آپی، میں نے صرف محبت کی تھی، اس سے اس کے آگے مجھے کچھ نظر نہیں آیا، مجھے پتہ ہی نہیں چلا میں کون ہوں۔ اس نے اپنا ہاتھ اپنے سر پہ رکھتے ہوئے کہا، وجی، کیا وہ لڑکی بھی تم سے اتنی ہی محبت کرتی ہے؟ پتہ نہیں آپی، وہ مجھ سے محبت کرتی بھی ہے یا نہیں۔ اس نے ایک بار پھر آنکھوں کو بند کرتے ہوئے کہا، کیا مطلب ہے پتہ نہیں؟ جتنی محبت تم مجھ سے کرتے ہو، اس کے بھی دل میں اللہ نے کچھ نہ کچھ تو ڈالا ہوگا نا۔ اور پھر اس کا کال پہ بات کرنا، جتنا تم مجھ سے کرتے ہو، وہ بھی تو تمہاری طرف کھنچتی ہوگی نا۔ کوئی محبت سے منہ نہیں موڑ سکتا ہے وجی۔ تم نے اپنے بارے میں نہ بتا کے اس پہ ظلم کیا ہے، اب تم پیچھے ہو رہے ہو تو اس کا فائدہ بھی کیا ہے؟ آپی، آپ کو کس نے کہا میں پیچھے ہو رہا ہوں؟ اس نے اس کی گود سے سر کو اوپر کرتے ہوئے کہا، تمہارا اگلا قدم اٹھانے کا کوئی جواز بھی نہیں بنتا، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا۔ تم نے اس کو نہیں بتایا ہوا اپنے خاندان کا، اپنی سوچ کا۔ آپی، میں کیا کروں گا اب؟ اس نے اس کے سامنے بیٹھتے ہوئے کہا، جیسے وہ پوچھ رہا ہو، بچوں کی طرح رائے لے رہا ہو۔ جتنا تم نے کر لیا ہے نا وجی، اتنا ہی بہت ہے۔ ایک عورت کسی مرد کی طرف تب تک مائل نہیں ہوتی جب تک کہ وہ مرد ایسی صورتحال نہ بنا لے۔ عورت مرد کی دی جانے والی عزت کو بھی محبت سمجھ لیتی ہے، اور پھر تم نے تو اس سے محبت کی ہے وجی، شدید محبت۔ اب تمہیں اپنا ہی نہیں، اس کا بھی سوچنا ہے۔ ایک عورت کبھی محبت نہیں کرتی، کبھی مرد ذات کو منہ نہیں لگاتی، مگر جب اس کو محبت ہو جاتی ہے نا، وہ کبھی پیچھے نہیں ہوتی، کبھی اس محبت کو بھول نہیں پاتی۔ تمہیں پتہ ہے وجی، اس کی زندگی کے وہ پل کیسے ہوں گے جب تم دونوں نے بات کی؟ وہ مر تو جائے گی، مگر وہ ایک ایک بات، ایک ایک لمحہ کبھی بھی نہیں بھولے گی۔ پہلے تو تمہیں خود پتہ تھا تم کیا ہو، تم ایسی صورتحال ہی نہ پیدا کرتے کہ وہ تمہاری محبت کو اپنے دل میں قبول کرتی۔ اب جب کہ اس نے اعتراف کیا ہے خدا کے حضور، تم سے محبت کا اقرار کیا ہے، اب تم کہتے ہو یہ سب ممکن نہیں۔ ممکن تو آج سے 1 سال پہلے بھی کچھ نہیں تھا، پھر تم نے ایسی چیزیں کیوں کی کہ ایک لڑکی جو کبھی نامحرم کو منہ بھی نہیں لگاتی تھی، وہ تمہارے لیے سوچنے لگی؟ کیا تمہیں یہ سب اس وقت نہیں پتہ تھا؟ آپی، میں نے کوئی وعدہ نہیں کیا اس سے، اس نے ایک درد، ایک کرب سے بہن کو کہا۔ وعدہ نہیں کیا؟ کیا جب ہم وعدے کرتے ہیں تو رشتے تبھی بنتے ہیں؟ کیا وعدے کے بغیر تم اس لڑکی کے گنہگار نہیں ہو جو تمہارے سامنے اپنی محبت ہاری ہے، جس نے تمہارے لیے دنیا کی ہر چیز داؤ پہ لگا دی، جس نے اپنے باپ کی عزت سے آگے تمہیں رکھا، جو خدا کی گنہگار ہوئی، راتوں کو جاگ جاگ کے تم سے بات کی؟ کیا تم اس کے گنہگار نہیں ہو جس نے خدا کی محبت میں تمہیں بھی اپنے دل میں مقام دیا؟ اب تم کیا کر رہے ہو؟ اس کے جذبوں کی تذلیل۔ بے شک ہر محبت کرنے والے کا انجام شادی نہیں ہوتا، مگر اس کی عزت کرو وجی، اس کی تم سے کی جانے والی ایک دن کی محبت کی بھی عزت کرو۔ ایک لڑکی اپنی محبت کو کبھی بھی نہیں بھولتی، اس کے بس میں نہیں ہوتا۔ ہاں، اس کی محبت خاموش ضرور ہو جاتی ہے، وہ چپ ہو جاتی ہے، مگر اس کا دل، پتہ ہے وجی، وہ دن رات مرتی ہے، ایک ایک پل میں 1000 بار مرتی ہے، مگر مرد کبھی نہیں سمجھتا کتنا آسان ہوتا ہے نا ان کے لیے محبت بھی کرنا اور پھر چھوڑ بھی دینا، قریب بھی ہونا اور پھر دستبردار بھی ہو جانا۔ نہیں آپی، ایسا کچھ نہیں ہے، میں ان مردوں میں سے نہیں ہوں جو چھوڑ دوں گا، دستبردار ہو جاؤں گا، میں مر کے بھی اپنی آخری سانس تک اس کو نہ چھوڑوں۔ یہ تو میری ایک زندگی ہے، اگر مجھے 1000 زندگیاں بھی مل جائیں نا، پھر بھی یہ دل اس کے نام پہ دھڑکے گا، وجدان اس کا ہے اور ہمیشہ رہے گا، زندگی کی آخری سانس تک۔
खबर में रसाई तक। डॉक्टर साहब, क्या हुआ है मेरी बेटी को? अस्पताल के बेड पे पड़ी बेहोश बेटी को देखते हुए उन्होंने पूछा। पिछले 2 घंटों से वो अब तक होश में नहीं आई थी। सवाती साहब, आपकी बेटी ने बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लिया हुआ है। ये तो वक्त पे ले आए हैं, वरना उनको ब्रेन हेमरेज का खतरा था। अब ऐसा है कि आप कल तक इनको यहीं रखें। अभी हम इनको अंडर ऑब्जर्वेशन रखेंगे। आज की रात आपको जहमत होगी यहाँ। नहीं डॉक्टर साहब, जहमत कैसी, मैं खुद यहाँ रहूँगा। आप बताएं, मसले वाली तो कोई बात नहीं है ना? मैं आपको अभी कुछ भी नहीं कह सकूँगा। आप कोशिश कीजिएगा इनको खुश रखने की, वरना इनके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा और जान को भी खतरा हो सकता है। जी डॉक्टर साहब, बहुत ख्याल रखूँगा मैं इसका। उन्होंने बेटी की तरफ देखते हुए कहा, जो अभी भी आंखें बंद किए एक अलग दुनिया का सफ़र तय कर रही थी। सरमीना, तुम ठीक हो जाओ, बस बाकी सब मैं खुद ठीक कर दूँगा। उन्होंने उसकी तरफ देखते हुए अपने दिल में कहा, सर प्लीज़ आज आप हमारी क्लास ले लें, हम एक टॉपिक क्लियर कर लें। मैम ने किया है, मगर हम सब चाहते हैं आप हमें एक दफ़ा करवा दें। मत्सर ने उसको ऑफिस से बाहर खड़ा देख के कहा, जी ठीक है, बुला लीजिएगा आप मुझे फिर। वो वैसे भी कभी स्टूडेंट को इनकार नहीं करता था, हर एक की बात का मान रखता था, हर एक की बात को तसल्ली से सुनता था। वो यूनिवर्सिटी का ही हीरो नहीं था, बल्कि हर दिल उसकी कदर करता था, उसका एहतराम करता था। वो था ही ऐसा इज़्ज़तों के काबिल। या अल्लाह, तेरा शुक्र है। मत्सर के जाते ही वो अपने ऑफिस में गया, कुर्सी पे बैठा, टेक लगाई, आंखें बंद की और अल्लाह का शुक्र अदा करने लगा। वो तो कब से चाहता था वो उसकी क्लास में जाए। 3 दिनों से उसने उसको देखा नहीं था। न जाने क्या हुआ था, वो क्यों नहीं आती थी। उसको एक लम्हे को सुकून मिसर नहीं था। उसकी निगाहें हर वक्त उसको ढूंढती थी, मगर वो कहीं भी नहीं मिलती थी। वो सवाती था, एक पठान था। इज़्ज़त से आगे उनको कुछ भी अजीज़ नहीं होता। कोई रिश्ता नहीं, कोई मकाम नहीं, कोई नाम नहीं। इज़्ज़त के नाम पे वो कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी। मगर आज वो एक बाप था, सिर्फ एक बाप। उस बेटी का बाप जो पिछले 3 दिन से होश में नहीं आई थी, ज़रमीना गुल। वो जब भी देखता कोई उसको नहीं देख रहा था, कोई उस कमरे में मौजूद नहीं है, बस उसके सामने आंखें बंद किए उसकी बेटी पड़ी है, तो वो उसके पास बैठ जाता, उसका वो नूरानी चेहरा देखता जो इस हालत में भी चमक रहा होता। वो उसको देखता रहता बगैर कुछ बोले, उसको ऐसे देखता जैसे आज वो अपनी बेटी को आखिरी बार देख रहा है। वो एक मर्द था, वो रो नहीं सकता था, मगर वो एक बाप था। नम आँखों के साथ अपनी बेटी के हाथ पे हाथ रखता, उसके पास होता और आराम से ज़रमीना गुल कहता और पीछे हो जाता। फिर सामने पड़े उस लाश को देखता रहता जो जाने कब उठेगी, कब अपने सर का दुपट्टा ठीक करेगी और बौखलाए हुए जल्दी जी बाबा जान बोलेगी। एक मर्द 2 ही औरतों से हारता है, एक अपनी महबूबा से और दूसरा अपनी बेटी से। महबूबा का नशा फिर भी उतर जाता है। एक वक्त होता है जब उसकी मोहब्बत का सहर उतर जाता है, मगर बेटी से मोहब्बत वो मर के भी अपने दिल से नहीं निकाल सकता। वो दुनिया के हर रिश्ते को तकलीफ़ में देख सकता है, मगर बेटी वो वाहिद रिश्ता होता है जो मर्द को रोने पे मजबूर कर देता है। तभी कहते हैं कोई मर्द कभी किसी औरत की बद्दुआ ना ले, क्योंकि ये दुनिया मकाफ़त अमल है। एक मर्द की ज़बान से निकला हुआ एक एक गलत लफ्ज़ उसकी बेटी के आगे आता है, चाहे वो बेटी कितनी ही बेकसूर क्यों ना हो। उसको अपने बाप की कही हुई एक एक बात का कर्ज चुकाना पड़ता है। आज 3रा दिन था और इब्राहिम सवाती ने पलक भी नहीं झपकी थी। उनकी बेटी बिस्तर मर्ज पे थी और वो उसको जाता देख रहे थे। सर, मैं अंदर आ जाऊँ? यस, कम इन। उसने दरवाजे के पास खड़ी लड़की को देखा, कंप्यूटर से सर उठाया और पीछे होके बैठ गया। सर, मुझे आपसे कुछ कहना है। जी हानिया, बोलें। उसने एक बार नज़र उठा के उसको देखा और फिर आगे हुआ, कंप्यूटर पे कुछ टाइप करने लगा। सर मैं ये कहना चाहती हूँ कि नज़र झुकाए हाथों को मसलती वो उसके बिल्कुल सामने खड़ी थी। कहीं हानिया, मैं सुन रहा हूँ। उसने लम्हे भर को उसे देखा और फिर हाथों को चलाने लगा।
سر میں بہت پسند کرتی ہوں آپ کو، آپ سے شاہ، وہ کہنے ہی لگی تھی کہ اس نے اپنی نظریں کمپیوٹر سے اٹھائیں، اس کی طرف دیکھا، اس کے چہرے کا رنگ بدلا، آنکھوں میں عجیب سی ناگواری آئی۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ یہ؟ اس نے اسی ناگواری سے اس کو دیکھا اور غصے سے بولا، سر پلیز، اس نے احتجاج کرنے والے انداز میں اس کو کہا، آپ جا سکتی ہیں یہاں سے محترمہ۔ اس نے بغیر اس کی بات سنی اس کو ہاتھ سے باہر جانے کا اشارہ کیا۔ سر پلیز میری بات تو سنیں، میں آپ کی کوئی بات نہیں سننا چاہتا، آپ اگر نہیں جا رہی یہاں سے تو میں ہی چلا جاتا ہوں۔ اس نے اپنی کرسی پہ دونوں ہاتھ رکھے اور اوپر ہوا، اٹھنے ہی لگا تھا کہ وہ روتے ہوئے آفس سے باہر نکل گئی۔ اس کے جاتے ہی وہ کرسی پہ پیچھے ہو کے بیٹھا۔ وہ جانتا تھا محبت اور اس کا درد، وہ اس کے ساتھ ایسا کوئی رویہ نہیں رکھنا چاہتا تھا جس کی وجہ سے اس کو تھوڑی سی بھی آس ہو۔ وہ جانتا تھا اس کا نرم انداز بات کو کسی اور طرف ہی لے جائے گا۔ وہ چاہتا تھا وہ اسے نفرت کرے، صرف نفرت، کوئی لڑکی اسے محبت نہ کرے، کسی لڑکی کو اس کی وجہ سے کوئی دکھ نہ ہو، کوئی تکلیف نہ ہو۔ وہ اپنا رویہ ایسا رکھتا تھا کوئی لڑکی چاہ کے بھی اسے اظہار محبت نہ کرے۔ رقیہ، کیا ہوا ہے زمینہ کو؟ یوں اچانک کیا ہو گیا کہ وہ اب تک ہوش میں نہیں آئی ہے؟ ابراہیم صاحب نے ہسپتال کے کمرے میں کھڑے ہوئے اس سے پوچھا، جس میں بات تک کرنے کی ہمت نہیں تھی۔ اس کی بیٹی اس کے سامنے مردہ پڑی تھی، وہ زندہ ہوتے ہوئے بھی مری ہوئی تھی۔ وہ لڑکا وجدان، وہ اپنے شوہر کے سامنے کھڑی تھی، آج ان کی ٹانگیں نہیں کانپ رہی تھیں۔ ڈر سے بڑا درد ہوتا ہے، آج ان کو کسی چیز کا کوئی ڈر نہیں تھا، آج ان کو بس درد تھا، اپنی بیٹی کا درد۔ وجدان کا نام لیتے ہی وہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ بیٹی کی اس اذیت میں کچھ تو ہاتھ ان کا بھی تھا، ان کو اسی بات کا غم تھا۔ انہوں نے کیوں کیا تھا اس کے ساتھ ایسا؟ وہ اس کا موبائل اپنے ہاتھ میں پکڑے بیٹھی رہتی کہ اب ان کی بیٹی کی آنکھ کھلے اور وہ اس کو موبائل دے۔ خود کہیں، ہاں کرو تم وجدان سے بات، مگر ایسا کچھ نہیں ہوتا تھا۔ ان کا تڑپنا مقدر میں لکھ دیا گیا تھا۔ کیا مطلب؟ لڑکا وجدان، انہوں نے بات کو کاٹ کاٹ کے بیاں کیا، جیسے وہ کچھ سمجھ نہ پا رہے ہو، جیسے ان کے دماغ نے کام کرنا چھوڑ دیا ہو۔ وہ جہاں کھڑے تھے وہیں بیٹھ گئے۔ ان کے ذہن میں اس دن کا منظر چلنے لگا۔ میرا بیٹا ہزارہ یونیورسٹی میں پڑھاتا ہے، سید وجدان حسین شاہ۔ بار بار ان کے ذہن میں یہی تو جملے گھومنے لگے، جیسے کسی نے ان کے سامنے ٹی وی لگایا ہو اور بار بار ایک ہی بات دہرائی جا رہی ہو۔ کیا ہوا ہے آپ کو؟ وہ بھی اپنے شوہر کے ساتھ زمین پہ بیٹھی، ان کا پسینہ اپنے دوپٹے سے صاف کرنے لگی۔ آج سے پہلے انہوں نے اپنے شوہر کو اس حالت میں نہیں دیکھا تھا۔ وہ پہلی بار تھی جب ابراہیم خان سواتی ہارا تھا، اپنی لخت جگر کے ہاتھوں ہارا تھا۔ وہ آج کسی بیوی کا شوہر نہیں تھا، کسی کا بیٹا نہیں تھا، دنیا میں سر کو اٹھا کے چلنے والا مرد نہیں تھا۔ وہ آج صرف ایک باپ تھا، ایک بیٹی کا باپ جو زمین پہ بیٹھا تھا، جس کی گردن جھکی تھی، آنکھوں میں سرخی تھی، دل میں آنسوؤں کا سیلاب تھا۔ وہ یقیناً اس وقت پھوٹ پھوٹ کے روتا اگر اس کو دیکھنے والی پاس اس کی بیوی بیٹھی نہ ہوتی۔ زری، کہاں ہو تم؟ وہ جو اس کی کرسی پہ آج بھی کسی کو نہیں بیٹھنے دیتی تھی، اس کی خالی جگہ کو دیکھ کے اس کو بلانے لگی، جیسے وہ کہیں گم گئی ہو، جیسے وہ اس سے بہت دور چلی گئی ہو، جیسے اب اس کی واپسی ناممکن ہو۔ وہ اس خالی کرسی کو دیکھنے لگی جو اب شاید خالی ہی رہنی تھی۔ چپ، وجدان سر آ رہے ہیں۔ کلاس کی رونقیں اپنے عروج پہ تھیں، ہر کوئی ہنسی مذاق کر رہا تھا، بچوں کی طرح لڑ رہا تھا۔ اس کلاس میں آج صرف دو لوگ ہی خاموش تھے، دو لوگ ہی دکھی تھے، فضا اور ہانیہ۔ فضا کو دوست کی جدائی کا غم تھا اور ہانیہ کو محبوب کی بے وفائی کا۔ اس کو آتا دیکھ کے خرم نے اونچی آواز میں سب کو خاموش ہونے کا کہا۔ وہ آج اپنے انداز میں بھاگتا ہوا نہیں آ رہا تھا، وہ آنکھوں میں کھجر لیے، ہاتھ میں موبائل پکڑے ایسے چل کے آ رہا تھا جیسے کوئی ناکام عاشق اپنی محبت کی ناکامی کے بعد چلتا ہو۔ اوئے، یہ سروجی کو کیا ہوا ہے؟ بالکل مجنوں لگ رہا ہے بندہ۔ یار، سر کو کبھی بھی ایسے تو نہیں دیکھا۔ جناب کو کوئی روگ لگا ہے جی۔ ہائے میرا ہیرو۔ اس کو آتا دیکھ کے ہر کوئی ایک دوسرے کے کان میں کچھ نہ کچھ کہے بغیر نہ رہ سکا۔ کوئی اس کو مجنوں کہتا تو کوئی شہزادے کا خطاب دیتا۔ جب بھی وہ کلاس میں آتا، ہر کوئی اسی کی طرف دیکھنے پر مجبور ہو جاتا۔
आज भी ऐसा ही था। वो ब्लू शर्ट के नीचे ग्रे जीन्स पहने हुए था। शर्ट की आस्तीनें कोहनियों तक चढ़ाई हुई थी। एक हाथ पे घड़ी और दूसरे पे लाल रंग के 2-3 धागों के साथ एक कड़ा डाला हुआ था। ये सब कुछ उसकी शख्सियत को और भी दिलफरेब बना रहे थे। क्लास में आते ही उसने सबको सलाम किया। वैसा ही था, स्टूडेंट के सलाम करने को नहीं देखता था, बल्कि क्लास में आते ही उनको सलाम करता था। उसके सलाम के बदले में सबने खड़े होकर उसका इस्तकबाल किया। बच्चों की तरह ऊंची आवाज़ में उसके सलाम का जवाब दिया। जब भी वो किसी क्लास में जाता, चाहे वो जिस लेवल की भी क्लास होती, वहाँ पे बैठा हर स्टूडेंट खुद को बच्चा समझता। वैसा तो नहीं था कि स्टूडेंट्स उसके साथ फ्री हो जाए, वैसा था कि उसके होते हुए स्टूडेंट को अपनी स्टूडेंट लाइफ अच्छी लगने लगती। क्लास में आते ही वो अपने उसी जगह खड़ा हुआ जहाँ वो हमेशा खड़ा होता था। काश ज़री तू भी होती यहाँ, देखती तेरे खान साहब कितने अच्छे लग रहे हैं। फिज़ा ने एक नज़र उस शख्स पे डाली और दूसरी उस कुर्सी पे जो आज बिल्कुल खाली थी, जहाँ कोई नहीं था। कैसे हैं आप सब? उसने एक नज़र पूरी क्लास पे डाली और फीकी सी मुस्कुराहट के साथ सबसे पूछा। एक नज़र डालते ही उसने उसकी खाली कुर्सी देखी। उसका दिल एक बार फिर डूबने लगा। उसको लगा जैसे अब वो वहाँ नहीं रुक पाएगा। वजदान, भाग जा यहाँ से। कौन है यहाँ जिसके लिए तू यहाँ खड़ा हुआ? कौन है जिसकी खुशबू तुझ तक आए? आखिर है कौन तेरा यहाँ? चला जा यहाँ से, रूपोश हो जा कहीं। मातम मना अकेले में वहाँ खड़े खड़े उसके अंदर से उसको आवाज़ें आने लगी। वो खुद तो वहाँ खड़ा था, मगर उसका दिल तो कहीं और ही था। वो उसके नकाब में खूबसूरत आँखों को देखने के लिए तरस गया था। वो नसें झुकाए क्लास में एक मुकम्मल खामोशी में खड़ा था। हर कोई खामोशी से सामने खड़े मजनू को देख रहा था। आँखों के इशारों में उसका हाल दिल एक दूसरे को बता रहा था। क्या टॉपिक था? उसने नज़र उठाते हुए सामने बैठे चेहरों को देखा जो हैरत से उसको देखे जा रहे थे। बंदे को बड़ा रोग लगा हुआ है, मत्सर ने साथ बैठे आकाश के कान में कहा। चुप कर जा, सुन लिया तो जलील करने में भी कोई कसर नहीं छोड़ता ये। उसने आराम से नीचे देखते हुए इसको कहा। वो हमेशा लेक्चर के दौरान क्लास का एक चक्कर लगाया करता था, मगर आज उसने बोर्ड का इस्तेमाल भी नहीं किया था। जहाँ खड़ा था वहीं खड़े हुए बोलता रहा, जैसे वो ज़बरदस्ती बोल रहा हो, अपनी जान छुड़ा के वहाँ से भाग जाना चाहता हो। जी किसी को कुछ पूछना है? टॉपिक को किसी तरह ख़त्म करने के बाद एक बार फिर वो क्लास की तरफ मुतवज्जो हुआ। उसको पता था किसी को एक लफ्ज़ भी समझ नहीं आई, फिर भी उसने पूछ लिया। वैसे भी उसके सामने बैठे लोग कहाँ उसको सुनते थे, वो तो बस उसको देखा करते थे। जी सर, समझ आ गई। सब ने एहतराम में सर हिलाया। उसको देख के अजीब सा दुख हुआ। उसको पता था आज उसका बोला हुआ किसी एक को भी समझ नहीं आया, क्योंकि उसको खुद नहीं पता उसने क्या बोला था, वो था कहाँ, क्या बोल रहा था। आप सब लोग मेरे बहन भाइयों जैसे हैं, मेरे लिए बहुत काबिल कदर हैं आप सब। यहाँ मौजूद हर एक लड़की मेरी बहन है, हर लड़का मेरा भाई है। टॉपिक के बाद उसने ये सब कहना बहुत ज़रूरी समझा ताकि वहाँ बैठी हानिया को उसका जवाब मिल जाए। आखिरी बात कहते हुए उसने हानिया को देखा जो आंखों में शदीद नफ़रत लिए उसी को देख रही थी। सर, सब आपकी बहनें हैं। उसने अपनी नफ़रत किसी तरह बाहर निकालनी थी। उसकी बात पे उसने एक तंज़िया सा सवाल किया था। जी हाँ हानिया, यहाँ मौजूद हर एक लड़की मेरी बहन है। उसने भी उसी तीखे से अंदाज में उसको जवाब दिया। वो भी वजदान शाह था। रवैयों का जवाब उसको देना खूब आता था। सर, इसका मतलब ये जो लड़की यहाँ नहीं मौजूद वो आपकी बहनें नहीं हैं? उसने तीखी सी मुस्कुराहट के साथ एक बार फिर सवाल किया। क्या मतलब है जी? अब की बार वो और क्लास में मौजूद हर स्टूडेंट उसका तर्ज समझ चुके थे कि वो किसकी बात कर रहे हैं। सर, आप ही ने बोला यहाँ मौजूद हर एक लड़की आपकी बहन है, तो यहाँ जो मौजूद नहीं तो क्या वो आपकी बहनें नहीं हैं? फिर से वही लहजा, वही तंज लिए वो जहर उगल रही थी जो उसके अंदर भरा पड़ा था। आज तो शर्मिना ही नहीं है। मोहतरमा, आपने जो बात करनी है वो खुल के करें। फिज़ा ने एक नज़र वजदान को देखा जो शायद कुछ बोल नहीं सकता था। उसका जवाब उसने देना इंतहाई ज़रूरी समझा। वैसे ही थी, उसकी ढाल बन जाती थी, उसको कभी अकेला नहीं छोड़ती थी।
دوستی کا حق ادا کرتی تھی۔ ویسے بھی جو دوستی کا حق ادا نہ کر سکے، اپنے دوست کی ڈھال نہ بن سکے، اس کو دوستی کرنے کا حق ہی نہیں ہوتا۔ کنارہ کشی بہتر ہوتی ہے ان دوستوں سے جو خوشیوں میں ہی ساتھ دیں آپ کا اور برے وقتوں میں چپ ہو جائیں، روپوش ہو جائیں۔ میں سر سے بات کر رہی ہوں، آپ سے نہیں محترمہ۔ میں سر سے پوچھ رہی ہوں جو یہاں نہیں ہے، کیا وہ بھی ان کی بہنیں ہیں؟ اس نے اب کی بار سامنے کھڑے شخص کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا، جس کی روح اندر سے کانپ رہی تھی۔ وہ اس کو بہن کیسے کہہ سکتا ہے؟ کیا یہ رشتہ اتنا بے مول ہوتا ہے؟ جب چاہا محبوبہ بنا لیا اور جب چاہا اسی محبوبہ کو بہن کہہ دیا۔ وہ ہر رشتے کی قدر جانتا تھا، وہ اپنے دل کی ملکہ کو بہن کیسے کہہ سکتا تھا؟ ہانیہ، میں آپ کے کسی سوال کے جواب کا پابند نہیں ہوں۔ آج جس لہجے میں آپ نے بات کی ہے، آئندہ بہت خیال رکھیے گا، آپ کسی اور کی عادی ہوں گی۔ میرے ساتھ بات بہت سوچ سمجھ کے کرنی آئندہ۔ یہاں پڑھنے کے لیے آتی ہیں، آپ پڑھیں اور گھر جائیں۔ اس نے اس کو ایسے انداز میں کہا کہ سامنے بیٹھے لڑکی کے منہ سے اب ایک لفظ نکلنا محال تھا۔ سب کو پتہ تھا جب بھی وجدان ذلیل کرنے پہ آتا ہے، وہ دنیا کے کسی بندے کا لحاظ نہیں رکھتا۔ اگر ٹاپک سے ریلیٹڈ کسی نے اور کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ سکتے ہیں۔ اس نے اپنا موبائل ہاتھ میں پکڑا اور سب کو دیکھنے لگا۔ نہیں سر، سب کلیئر ہے۔ اوکے، خدا حافظ۔ وہ ہاتھ میں موبائل پکڑے وہاں سے نکلنے لگا۔ اس نے اس کو بہن نہیں کہا تھا، بھری محفل میں اس کے اور اپنے جذباتوں کی تذلیل نہیں کی تھی۔ اوکے جی، تو ہمارا ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہوتا ہے، اور آپ کو اب تک کیسا لگ رہا ہے مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور مجھے تو سچ میں لگا کہ شاید اس نے زہر کھا لیا ہے، بٹ وہ اسٹریس تھا۔ ویسے مجھے نہیں پتا تھا اسٹریس میں بھی ایسا ہو جاتا ہے، اور لیکن ہاں اوبیسلی مطلب اسٹریس تو نہیں لینا چاہیے، بٹ کیا کر سکتے ہیں، لائف کافی بار آپ کو ایسی سچویشن دے دیتی ہے۔ اور سرمینہ اور اس کے فادر کا ریلیشن، مطلب وہ اوبیسلی اسے پیار تو کرتے ہیں، بٹ اب پتہ نہیں وہ آگے کیا کریں۔ مجھے لگتا ہے اب وہی ہوگا شاید کہ وہ شادی کے لیے مان جائیں گے اور ان کی شادی ہو جائے گی، اور ہوپ فلی اچھی اینڈنگ ہوگی۔ مجھے تو یہ لگتا ہے، خیر اب پتہ نہیں۔ اور اچھا، ہانیہ آپ ایسے کیسے کسی کو مطلب اتنی آسانی سے جا کے آپ کہہ سکتے ہیں؟ میری سمجھ میں ہی نہیں آیا۔ اور چلے کوئی نہیں، اچھی بات ہے، اس نے سیدھا بہن ہی بنا لیا۔ اور ہانیہ تو خیر اپنی باز مطلب اپنی اس سے باز نہیں آئے گی عادت سے، اور اس کے لیے بھی پوچھنے لگی۔ خیر چلیں دیکھتے ہیں آگے کیا ہوگا۔ اور اگر میں بتاؤں تو کتنا رہتا ہے، آلموسٹ ہمارے 150 پیجز سے بھی کم رہتے ہیں، مطلب آلموسٹ 140 کے آس پاس رہتے ہیں۔ اب چلیں دیکھتے ہیں آگے کیا ہوگا۔ اور آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ہمارے اکاؤنٹ کو فالو کر لیجیے۔ اب ہم آپ سے کل ملیں گے، آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔